अस्सलाम वालेकुम। अल्लूर टीवी में खुश आमदीद। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक इतराज़ जो अमूमन हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु पर किया जाता है कि हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु को जिलावतन क्यों किया था। कबल अज़ कबूल इस्लाम आपका नाम जुंदुब बिन जुनादा और आपकी कनीयत अबू ज़र थी। शेखुल इस्लाम आपका लक़ब था। आपका ताल्लुक बनु गफ़ार से था जिसका पेशा राज़नी था। इब्तिदा में आपने भी आबाई पेशा अख्तियार किया, लेकिन जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत की खबर सुनी तो मक्का आकर इस्लाम कबूल कर लिया। अजीमुल मर्तबत मुहद्दिसीन में शुमार होते हैं। आपसे बेशुमार अहादीस मरवी हैं। बड़े कनात पसंद और सादा मिजाज थे। मालो ज़र के मामले में कलंदराना मसलक रखते थे। तन तनहा निहायत जुरत और दलेरी से कबाइल को लूटते थे, लेकिन कुछ दिनों के बाद इनकी जिंदगी में दफतन इनकलाब हुआ और ऐसा सख्त हुआ कि राजनी यकलख्त तर्क करके हमतन खुदा परस्ती की तरफ माइल हो गए। चुनाचे ज़हूर इस्लाम से पहले जब सारा अरब जलालत गुमराही में मुब्तला था, वो खुदा की परस्तिश किया करते थे। अबू माशर रज़ियल्लाहु अन्हु रावी हैं कि हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु जाहिलियत से ही मोहित थे। खुदा के सिवा किसी को माबूद नहीं समझते थे और बुतों की पूजा नहीं किया करते थे। इनकी खुदा परस्ती आम तौर पर लोगों में मशहूर थी। चुनाचे जिस शख्स ने इनको सबसे पहले हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़हूर की इत्तला दी, इसके अल्फाज ये थे कि अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु मक्के में तुम्हारी तरह एक शख्स ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है। अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु की खुदा परस्ती सिर्फ एतराफ़ तौहीद तक महदूद न थी, बल्कि जिस तरह बन पड़ता था नमाज भी पढ़ते थे। वो खुद कहते हैं कि मैं हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के 3 साल कबल से नमाज पढ़ता था। लोगों ने पूछा किसकी नमाज पढ़ते थे? कहा खुदा की। फिर पूछा किस तरफ रुख करते थे? जवाब मिला ऐनमा तवल्लु अफसिम वजहल्ला, यानी जिस तरफ खुदा मुंह फेर देता मैं इसी तरफ नमाज पढ़ता। हजरत अबू ज़र फितरतन फ़कीर मंश, जहद पेशा, तारिक दुनिया और उज़लत पसंद थे। इसीलिए हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको मसीहुल इस्लाम का लक़ब दिया था। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद उन्होंने दुनिया से ही कतई तल्लुक़ कर लिया, लेकिन क़याम दयारे महबूब में ही रहा। वफ़ात नबवी से दिल टूट चुका था, इसलिए अहद सदीकी में किसी चीज़ में कोई हिस्सा ना लिया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु की वफ़ात ने और भी शिकस्ता दिल कर दिया। गुलशन मदीना वीरान नजर आने लगा, इसलिए मदीना छोड़कर शाम की तरफ हिजरत की। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिसे ये बात पसंद हो कि वो सीरत और सूरत में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मिसल को देखे तो वो अबू ज़र को देखे। हदीस नंबर 1626। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम कबूल करने के बाद आपका नाम अब्दुल्ला रखा। ये नाम आपको बेहद पसंद था। बड़े बेटे के नाम की वजह से आपकी कुनियत अबू ज़र ठहरी। गफ़ार आपकी कबीले का नाम था। एक मर्तबा आप रज़ियल्लाहु अन्हु के एक गुलाम ने आपकी बकरी की टांग तोड़ दी। आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने वजह पूछी तो इसने कहा मैं आपको गुस्सा दिलाना चाहता था ताकि आप मुझे मार कर गुनहगार हों। फरमाया जिसने तुम्हें इस काम पर उभारा यानी शैतान, मैं इसे नाराज़ करूंगा। फिर आपने गुलाम को आज़ाद फरमा दिया। एक शख्स ने आप रज़ियल्लाहु अन्हु के पास हाजिर होकर कुछ माल पेश किया तो आपने फरमाया मेरे पास दूध के लिए एक बकरी, सवारी के लिए एक गधा, खिदमत के लिए बीवी है और एक चादर ज़रूरत से ज़ायद है, जिसकी वजह से मुझे खौफ है कि कहीं मुझसे इसका हिसाब ना ले लिया जाए। एक मर्तबा रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ए अबू ज़र, तुम नेक आदमी हो, अनकरीब मेरे बाद तुम पर आजमाइशें आएंगी। आपने अर्ज़ किया राह खुदा की आजमाइशें? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया हाँ, राह खुदा में। अर्ज़ की हुक्म इलाही को खुशामदीद। ग़ज़वा तबूक के सफ़र में आप सब से अलग चल रहे थे। ये देखकर जाने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ए अबू ज़र, तुम तन्हा चलोगे, तन्हा मरोगे और तन्हा ही उठाए जाओगे। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमा दिया वो होकर रहा। चुनाचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात ज़ाहिरी के बाद आपने शाम के एक गाँव में मुस्तकिल रिहाइश इख्तियार की। फिर हज़रत सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर खिलाफत में दमिश्क चले आए और वाइज़ व नसीहत का सिलसिला जारी रखा। ज़िंदगी के आखिरी अय्याम मदीना के गुर्दनवा में मौजूद मकाम रब्ज़ा में गुजारे। रही बात हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु को जलावतन करने के वाक़े की, तो
واقعہ کچھ یوں ہے کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ اور حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کے درمیان اختلاف سا ہو گیا تھا، تو حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی طرف پیغام بھیجا کہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ نے لوگوں کو ہم سے بدظن کرنا شروع کر دیا ہے، تو انہوں نے جواباً پیغام بھجوا دیا کہ انہیں میرے پاس بھیج دو۔ تو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی طرف بھیج دیا گیا۔ حضرت زید بن وہب بیان کرتے ہیں کہ میں مقام ربضہ سے گزر رہا تھا کہ ابو ذر رضی اللہ عنہ دکھائی دیے۔ میں نے پوچھا آپ یہاں کیوں آ گئے ہیں؟ انہوں نے جواب دیا کہ میں شام میں تھا تو معاویہ رضی اللہ عنہ سے میرا اختلاف قرآن کی آیت جو لوگ سونا اور چاندی جمع کرتے ہیں اور انہیں اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے کے متعلق ہو گیا۔ معاویہ رضی اللہ عنہ کا کہنا یہ تھا کہ یہ آیت اہل کتاب کے بارے میں نازل ہوئی ہے، اور میں یہ کہتا تھا کہ اہل کتاب کے ساتھ ہمارے متعلق بھی یہ نازل ہوا ہے۔ اس اختلاف کے نتیجے میں میرے اور ان کے درمیان کچھ تلخی پیدا ہو گئی، چنانچہ انہوں نے عثمان رضی اللہ عنہ جو ان دنوں خلیفۃ المسلمین تھے ان کے پاس میری شکایت لکھ بھیجی۔ عثمان رضی اللہ عنہ نے مجھے لکھا کہ میں مدینہ چلا آؤں، چنانچہ میں چلا آیا۔ وہاں جب پہنچا تو لوگوں کا میرے یہاں اس طرح ہجوم ہونے لگا جیسے انہوں نے مجھے پہلے دیکھا ہی نہ ہو۔ پھر جب میں نے لوگوں کے اس طرح اپنے طرف آنے کے متعلق عثمان رضی اللہ عنہ سے کہا تو انہوں نے فرمایا کہ اگر مناسب سمجھو تو یہاں کا قیام چھوڑ کر مدینے سے قریب ہی کہیں اور جگہ الگ قیام اختیار کر لو۔ اب مدینہ بھی پہلا مدینہ باقی نہیں رہ گیا تھا۔ لوگ آ کر حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ کو تعجب سے دیکھتے تھے، جہاں وہ جاتے ہر جگہ ہجوم ہو جاتا۔ اس سے حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ کو تکلیف ہوتی۔ مکہ کے قریب ربضہ نامی ایک چھوٹا سا گاؤں ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے ان سے کہا یا انہوں نے خود ربضہ میں قیام کرنے کی خواہش ظاہر کی۔ بہرحال اپنی بیوی کو لے کر ربضہ چلے گئے۔ یہاں کے لوگوں نے ہاتھوں ہاتھ لیا۔ یہی بات ہے جو مجھے یہاں ربضہ تک لے آئی ہے۔ اگر وہ میرے اوپر ایک حبشی کو بھی امیر مقرر کر دیں تو میں اس کی بھی سنوں گا اور اطاعت کروں گا۔ اس مستند اور صحیح روایت سے معلوم ہوا کہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کو ربضہ کی طرف جلاوطن نہیں کیا تھا، اور نہ ہی حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے انہیں شام سے بے عزت کر کے مدینہ بھجوایا تھا۔ ان کے متعلق اس طرح کی کہانیاں سفید جھوٹ ہیں۔ بلکہ شہرہ آفاق محدث اور مورخ ابن سعد نے اس قصے کو جید سند کے ساتھ روایت کیا کہ جب وہ ربضہ کی طرف نکلے تو فرمایا کہ میں نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا کہ آبادی صلا تک پہنچ جائے تو یہاں سے نکل جانا۔ صلا مدینے میں ایک پہاڑ ہے جو مسجد خندق کی پچھلی جانب ہے۔ اسی بنا پر ان کا نکلنا گویا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی بنا پر تھا۔ ربضہ مشہور چراگاہ کے علاوہ درب کوفہ کی پڑاؤگاہ بھی تھی۔ قبل از اسلام عراقی تجارت کے لیے یہی راستہ تھا، بلکہ دور فاروقی سے ہی ربضہ میں اسلامی حکومت کا ایک عامل مقرر تھا۔ ابو ذر رضی اللہ عنہ کے علاوہ بھی بیسیوں لوگ وہاں اس وقت رہتے تھے، تاہم جس سال ابو ذر رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا اسی سال کافی عرصہ بعد خود حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بطور امیر حج مکہ تشریف لے گئے تھے، تو اس لیے قریب تمام ہی علاقوں سے عام لوگ بھی حج پر چلے گئے تھے کہ امیر المومنین خود حج پر آئے ہیں۔ ابو ذر رضی اللہ عنہ بیماری کے باعث تشریف نہ لے جا سکے، جبکہ ربضہ کے دیگر احباب سب مکہ روانہ ہو گئے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ بوقت انتقال آپ رضی اللہ عنہ ربضہ میں اکیلے تھے۔ خود عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بھی عراق سے حج کے لیے قافلے کے ہمراہ مکہ ہی تشریف لے جا رہے تھے، اسی لیے ربضہ میں انہیں جنازہ پڑھانے اور دفنانے کا موقع مل گیا۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ کا وصال مبارک سن 32 ہجری میں ہوا۔ بوقت وصال اہلیہ محترمہ حضرت ذر رضی اللہ عنہ رونے لگیں تو پوچھا کیوں رو رہی ہو؟ عرض کی میرے پاس اتنا کپڑا نہیں ہے کہ آپ کو کفن دے سکوں۔ آپ نے فرمایا ایک مرتبہ ہم چند افراد سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم لوگوں میں سے ایک شخص کی موت ویرانے میں ہوگی اور اس کی جنازے میں مسلمانوں کی ایک جماعت حاضر ہوگی۔ پھر آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا اس وقت وہاں موجود تمام لوگ کسی نہ کسی شہر یا گاؤں میں انتقال کر چکے ہیں، اب میں ہی ان میں سے باقی ہوں اور مجھے یقین ہے کہ میں ہی وہ شخص ہوں، لہٰذا اب تم باہر جا کر دیکھو مسلمانوں کی کوئی نہ کوئی جماعت ضرور آتی ہوگی۔ حضرت ذر رضی اللہ عنہ باہر راستے پر انتظار کر رہی تھیں کہ ایک قافلے کے آثار نظر آئے۔
काफिला करीब आया तो हजरत उम्मे ज़र रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, एक मुसलमान अपनी आखिरी सांसें ले रहा है, तुम इसके कफन और दफन का बंदोबस्त करो। काफिले वालों ने पूछा, वो कौन है? फरमाया, सहाबी रसूल हजरत अबू ज़र गफारी रज़ी अल्लाह अन्हो। ये सुनते ही काफिले वाले बेचैन व बेकरार हो गए और बेताबाना आपके पास पहुंचे। आप रज़ी अल्लाह अन्हो ने चंद वसीयतें की और अपनी जान जाने आफरीन के सुपुर्द कर दी। एक कौल के मुताबिक इस काफिले में मौजूद सहाबी रसूल हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हो ने आप रज़ी अल्लाह अन्हो की नमाज जनाजा पढ़ाई। आप रज़ी अल्लाह अन्हो ने 281 अहादीस के महकते फूल उम्मत मुस्लिमा तक पहुँचाए। अल्लाह ताला सब सहाबा किराम की मग़फ़िरत फरमाए, आमीन। वीडियो से रिलेटेड अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा और इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अलनूर टीवी को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं। शुक्रिया।